बहुत शुक्रिया। चेयरमैन साहब ने और तैमूर जगला साहब ने फिर नासिर शिराई साहब ने तफसीलन बात की है तेल के ऊपर। मैं सिर्फ कुछ स्टेटिस्टिक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। एक तो ये है कि बुनियादी तौर पर तैमूर भाई ने उसका जिक्र किया, और ये मैं तैमूर भाई आपके उसमें भी तवज्जो चाहता हूँ कि ये जो अभी तक IMF के साथ ये सबसे पुअरेस्ट स्टाफ लेवल नेगोशिएशंस हुए हैं IMF के साथ, ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने खुद लिखा है, उनका एडिटोरियल ये लिखता है कि ये पाकिस्तान की तारीख के सबसे पुअरेस्ट इन्होंने जो वो किया है, और ये सबसे वर्स्ट फ्यूल क्राइसिस है सिंस 1973। कि पाकिस्तान के अंदर 1973 के बाद ये सबसे बड़ा एक फ्यूल जो क्राइसिस है उसने जन्म लिया है। और उस ये सिर्फ इस तरह नहीं है कि बस आके आप एक दिन बयान कर देते हैं कि इतना हाई हुआ। ये फेलियर है। फेलियर किस लिए है? पॉलिटिकल लोगों का जो सो कार्ड इस वक्त हमारे ऊपर मुसल्लत है, इनका फेलियर और फिर ब्यूरोक्रेटिक फेलियर है। इसमें अगर आप दो बंदों को सबसे ज्यादा जिम्मेदार ठहराएंगे तो एक सो कार्ड वजीर आजम है और फिर उनका वजीर खजाना है, ठीक है, क्योंकि ये दो लोग जो है बराह रास्त इस सारी उसमें। और पाकिस्तान में इस वक्त जो पावर्टी की सतह है, जो गुर्बत की सतह है, वो अपनी 11 साल की सबसे बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गई है, 11 साल की। और इस तरह जो इनकम इनइक्वलिटी है वो इस वक्त पाकिस्तान में 27 साल की सबसे बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गई है। और इसमें एक और भी बात है, जिस तरह नासिर शिराई साहब ने उसका इशारा भी किया, उन्होंने एक और एंगल में इसकी बात की। मैं थोड़ा इसको एक और एंगल में इलाबोरेट करूंगा कि आप ये कहते हैं कि हम अमेरिका के इत्तेहादी हैं, बड़े फख्र से कहते हैं, नोबेल प्राइज के लिए भी उनको नामजद करते हैं, बाकी भी आप हर चीज में फख्र से उनका नाम लेते हैं, हर वक्त उनके लिए तालियां बजाते हैं। तो फिर आपको लेवरेज लेना चाहिए था, जिस तरह इंडिया ने लेवरेज ली है। इंडिया ने लेवरेज ली है उसके रशिया के तेल के ऊपर, ठीक है। बहुत सारे मुल्कों ने कंसेंसस लिया अमेरिका से मिलके, उनके अपनी जो दोस्ती है उसको बुनियाद बनाकर। तो हम आपसे फिर पूछना चाहते हैं कि आपके अमेरिका के साथ ये किस तरह की दोस्ती है जिसको आप अपने हक में इस्तेमाल नहीं कर सकते, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इसका तो फिर यही वो हुआ कि ये जो सोकड़ आपकी उनके साथ है, ये सिर्फ अपनी जात की हद तक है। और जहां पे जो एक नक्शा इन्होंने खींचा नासिर भाई ने कि गुलाम और आजाद कौमों की पहचान, तो फिर उसी जुमरे में वो चीजें आती है। इसका फिर आम आदमी से कोई लेना नहीं है। और ये ऐसे वक्त में ये इजाफा हो रहा है जो सो कॉल्ड किफायतयारी मुहिम का भी, जिसपे तैमूर भाई ने तफसीलन बात की, लेकिन इस दौरानिए में जो टॉप ब्यूरोक्रेट्स है उनके लिए 2800 सीसी की नई गाड़ियां मंगवाना, फिर चेयरमैन सेनेट के लिए इस तरह की नई गाड़ियां मंगवाना, तो आप आम आदमी को क्या मैसेज दे रहे हैं कि भाई हम आपसे लाताल्लुक है, हमने ये बोझ आपके ऊपर डाला है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। सबसे पहले तो इनको इस तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान रोज़ अव्वल से ये मुतालिबा करती आ रही है कि पाकिस्तान आज जिन हम जहद बहरानों का शिकार है, ये मुसल्लत करदा हुकूमत उसका मुकाबला नहीं कर सकती है, इनके अंदर वो सकत ही नहीं है, इनको फौरन इसके ऊपर मुस्तफी होना चाहिए, ठीक है। और ये इसका पाकिस्तान के मसाइल का हल भी यही है कि इस वक्त अगर मुल्क में आजादाना और मुनसिफाना इंतखाबात होते तो फिर देखी जाएगी कि ये लोग कहाँ खड़े हैं, और हम अवाम की नजर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान में शामिल जमातें वहां पे खड़ी है। लेट द पीपल डिसाइड, ठीक है। ये तो जोर और जबरदस्ती से जो जकड़ा हुआ सिस्टम है, ये मजीद पाकिस्तान की बुनियादों को भी खोखला कर रहा है। अवाम के अंदर जो एक खुदा न खास्ता अगर ये लावा पट पड़ा तो फिर किसी के कंट्रोल में भी नहीं होगा। ये एक दो बातें इस हवाले से मैंने करनी थी। और तीसरी जो बात है कि अब ये जो वार है और ये जो उसकी कीमत कौन अदा कर रहा है? आम आदमी अदा कर रहा है। हुकूमती सतह पे तो कोई इसके जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी बात जो सबसे अहम है, जो इस वक्त चाइना में मुज़ाकिरात हो रहे हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, सबसे पहले तो हम उसको खुशाइंद समझते हैं। हमने रोज अव्वल से ही मुतालिबा किया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान ये दो पड़ोसी है, यू कैन नॉट चेंज योर नाइबर्स, ठीक है, ये एक मुसल्लिमा हकीकत है। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच जो रिश्ते हैं उसको भी आप खत्म नहीं कर सकते। तो बेहतर बात यह है कि टेबल के ऊपर बैठकर, और फिर चीन जैसा दोस्त जिसके ऊपर आपको भी इत्मीनान है, अफगानिस्तान को भी इत्मीनान है,
تو ہم اس پریس کانفرنس کے توسط سے ہمارا مطالبہ یہ ہوگا کہ امن کو موقع دینا چاہیے، سنسیریٹی کے ساتھ یہ مذاکرات ہونے چاہیے، خلوص نیت کے ساتھ ہونے چاہیے، اور یہ جو پچھلے ایک مہینے کے اندر ہمارا اور افغانستان کے اندر جو معاملات خراب ہوئے، آئی تھنک اس کو ایک فل سٹاپ لگنی چاہیے، اور ہمیں ایک ایسے وقت میں جب جو بیرونی طاقت ایران کے اوپر، اسلامی جمہوریہ ایران کے اوپر حملہ آور ہے، اور ہم نے اپنے لیے ایک اور میاس کو لے، یہ کون سی عقل کی نشانیاں ہیں اس میں؟ تو ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ اس مذاکراتی عمل میں پاکستان کو سنسیریٹی کے ساتھ اور سنجیدگی کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اور اس کا ایک لانگ لاسٹنگ حل نکالنا چاہیے۔ اب خان صاحب کے کیسز کے اوپر 1 منٹ صرف خالد یوسف چودھری آپ لوگوں سے بات کریں گے، اور اس کے بعد سوال جواب۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے دیکھا، پوری دنیا نے دیکھا، پوری قوم نے دیکھا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جنہیں ناحق جیل کے اندر رکھا گیا ہے، اڈیالہ جیل کے اندر دن رات ٹرائل چلائے گئے، بڑی برق رفتاری سے ٹرائل چلائے گئے۔ جو پروسیجر تھا کورٹس کا، جوڈیشل پریکٹس تھی، کانسٹیٹیوشن کے تحت ان کو جو حقوق حاصل تھے فیئر ٹرائل کے، جو لاء کے تحت ان کو فیئر ٹرائل کے جو حقوق حاصل تھے، وہ سارے وائلیٹ کرتے ہوئے، اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے انہیں سزائیں سنائی گئیں، جس کو لیٹر آن پھر ہم نے جب اپیلیٹ فورمز کے اوپر کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے اندر جب لے کے گئے، تو پھر پوری دنیا نے دیکھا، آپ سب نے بھی دیکھا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہونے والی ناانصافی عیاں ہوئی، ان کی حق تلفی عیاں ہوئی، اور عدالتیں مجبور ہوئیں کہ عمران خان صاحب کو کم سے کم جو ریلیف بنتا ہے وہ ضرور دیں۔ سائفر کیس کے اندر آپ نے دیکھا کہ جب وہ اپیلیٹ فورم کے اوپر میٹر جو میرٹ پہ ٹیک اپ ہوا، تو عمران خان صاحب کو بریت دینی پڑی عدالت کو۔ اسی طرح نکاح عدت کیس کے اندر بھی ایسا ہی ہوا کہ جب میرٹ پہ اس کو دیکھا گیا تو وہاں بھی عمران خان صاحب کی جو حق تلفی کی گئی، جو ان کے ساتھ ناانصافی کی گئی، تو ان کو عدالت کو ان کو ریلیف دینا پڑا۔ اسی طرح توشہ خانہ کیس کے اندر جب کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں میرٹ کے اوپر جب سنا گیا، تو پراسیکیوٹر صاحب تھے، انہوں نے خود ہاتھ کھڑے کر کے کہا کہ اگر ان کو آپ ضمانت دیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ پراسیکیوٹر جنرل اس وقت ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں۔ اسی طرح جب خان صاحب کو جس کیس میں جیل میں ڈالا گیا، جب ان کو سزا سنائی گئی، لیکن جب وہ میرٹ پہ دیکھا گیا تو صرف 2 ہفتے کے اندر اندر ان کو عدالت کو ضمانت دینی پڑی۔ جو بنیادی بات تھی کہ جب بھی عمران خان صاحب کے مقدمات اعلیٰ فورم کے اوپر اعلیٰ عدالتوں میں جب اٹھائے گئے، جب ہم ان کو وہاں لے کے گئے، تو ان اعلیٰ عدالتوں کی یہ مجبوری بنی کہ عمران خان صاحب کو کم از کم کچھ نہ کچھ وہ ریلیف ضرور دیں، کم از کم کوئی انصاف ان کی کسی حد تک ان کے لیے کوئی نہ کوئی انصاف کا فیصلہ ہو۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے تک عمران خان صاحب کے جو ہمارے مقدمات فائل تھے، جو عدالتوں کے اندر ہم نے دائر کیے ہوئے تھے، ان کی سماعت ہی نہیں مقرر کی جا رہی تھی، اور نہ ہی ابھی تک مقرر کی جا رہی ہے سوائے چند ایک کیس کے۔ اب اس کے بعد چونکہ جب کیسز کورٹس کے اندر اعلیٰ فورمز کے اوپر آتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو جیل کے اندر ٹرائل میں جتنی ناانصافی کی گئی ہے تو وہ پھر پوری دنیا دیکھتی ہے۔ لیکن اب ایک نئی ٹیکنیک استعمال کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو حق انصاف تک رسائی، اعلیٰ عدالتوں تک جو رسائی ہے وہی روک دی گئی ہے۔ جو ان کی ہم نے کچھ مقدمات کے اندر سپریم کورٹ کے اندر اپیل کرنی تھی، اعلیٰ ہائی کورٹس کے اندر ہم نے کچھ اپیلز کرنی تھی، تو اب ان کے جو لیگل ڈاکومنٹس ہمیں چاہیے، ان کے سگنیچر چاہیے تھے، عمران خان صاحب سے ان کے دستخط چاہیے تھے، وہ اب اس کے اوپر روک لگا دی گئی ہے۔ 1 ہفتے کے اندر میں 2 بار عمران خان صاحب کے لیگل ڈاکومنٹس اور پاور آف اٹارنی لے کے اڈیالہ جیل میں گیا ہوں، تو دونوں بار جیل حکام کی جانب سے انکار کیا گیا ہے۔ اب صرف ایک جو پورے سینیریو کو دیکھ کے جو پوری ایک پریکٹس کی جا رہی ہے، سو اس ایک بات سمجھ آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی جو اعلیٰ عدالتوں تک جو رسائی ہے، جو اعلیٰ عدالتوں تک وہ اپنا مقدمہ دائر کرنا چاہتے ہیں، جو وہ اپروچ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے سامنے ایک ایسی رکاوٹ کھڑی کر دی گئی ہے کہ نہ تو عمران خان صاحب نیا کیس دائر کر سکتے ہیں اس وقت، نہ وہ کسی کیس میں اپیل کر سکتے ہیں، نہ ہی ہونے والی ناانصافی کو کسی اعلیٰ عدالت کے اندر اس وقت وہ چیلنج کر سکتے ہیں۔ تو اس وقت عمران خان صاحب پاکستان کے نظام کے، اس نظام انصاف کے ایک ایسے قیدی ہیں جن کو حق انصاف تک سے، جن کو عدالت تک رسائی سے ہی محروم کر دیا گیا۔ جی صاحب یہ بتائیے گا